A'udzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum. This is our third lesson on the poem Patriot and Traitor, in which we are going to discuss the critical question about this poem. Aziz Talba, ये इस नज़म से मुतल्लिक़ हमारा तीसरा लेसन है। पहले हम नज़म को जो है उसकी तशरीह जो है वो देख चुके हैं, तो इसका जो तनकीदी सवाल है आज हम वो डिस्कस करेंगे। बेटे सबसे पहले तो इसका जो हार्ड कापी है वो अपने सामने रखें ताकि आपको समझ आती जाए। आसान सवाल है, कोई इतना मुश्किल नहीं है, हम धीरे धीरे इसको देखेंगे। कहीं कहीं जो मेरे मुंह से फ़िक्रें निकलें वो प्लीज़ वो भी साथ साथ नोट करने की कोशिश करें, अपनी नोटबुक पास रखें या कम से कम नोट्स जो आपके पास हैं उन नोट्स पर जो लिखते चले जाएं। तो आइए इस सवाल को देखते हैं कि ये सवाल तनकीदी जो है इस नज़म के बारे में वो इम्तहान में कैसे पूछा जाता है। अजीज़ तलबा, इस नज़म पर जो है ये सवाल पूछने के दो तीन तरीके हैं। ये ऊपर मैंने आपकी सहूलत के लिए इनको नोट्स पर भी लिख दिया है, यहाँ भी दर्ज हैं, तो प्लीज़ ज़रा इस सवाल को पहले समझते हैं, इसकी हैयत को, फिर इसके जवाब की तरफ चलते हैं। डिस्कस द पोएम एज ए ड्रामेटिक मोनोलॉग, एक ड्रामेटिक मोनोलॉग के तौर पर नज़म पर बहस करें। और व्हाट इज़ द रेलिवेंस ऑफ दिस पोएम टू द पॉलिटिकल कंडीशंस प्रिवेलिंग इन द कंट्रीज़ ऑफ द थर्ड वर्ल्ड, तीसरी दुनिया के ममालिक में जो सियासी हालात फैले हुए हैं, ये नज़म किस हद तक उन हालात से मुतल्लिक है, उससे रेलिवेंट है। तो बेटे ये दोनों सवालों को हमने इकट्ठा करके जो है वो डिबेट करना है ताकि अलग अलग जो है वो हमें तैयार ना करने पड़े। एक ही सवाल तैयार करें, जो भी सवाल इस पर तनकीदी आए तो हम उसका जवाब इसी शक्ल में जो है वो देंगे। तो आइए देखते हैं ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होती है और ये नज़म एक ड्रामेटिक मोनोलॉग के तौर पर हम इसको कैसे डिस्क्राइब करेंगे, एवेल्यूएट करेंगे। This dramatic monologue by Robert Browning depicts the rise and fall of a political leader. ये एक ड्रामाई खुद कलामी है। मोनोलॉग कहते हैं बेटे ऐसी नज़म को जिसमें एक फ़र्द जो है वो अपनी ज़ुबान से अपनी कहानी जो है वो बयान करता है, बोलता है। जैसे डायलॉग जो है वो देखे दो या दो से ज़ायद अफराद के दरमियान होने वाली गुफ्तगू को कहते हैं मोनोलॉग, जब एक ही बंदा जो है वो अपने आप से बातचीत कर रहा हो। A dramatic monologue is a poem in which the narrator tells the story of his own life। बाकी आगे इसकी तशरीह भी कर दी गई है। एक ड्रामाई खुद कलामी जो है ऐसी नज़म होती है जिसमें बयान करने वाला, बोलने वाला नरेटर अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाता है। It is thus in shape of a soliloquy। soliloquy बेटे खुद कलामी को कहते हैं। ये शायरी की एक तर्ज है, किस्म है, पोइट्री में ये बहुत आम सी बात है। और रॉबर्ट ब्राउनिंग जो है soliloquies लिखने में बहुत माहिर है। ब्राउनिंग इज़ ए मास्टर इन द आर्ट ऑफ राइटिंग ड्रामेटिक मोनोलॉग्स लाइक दिस वन। ब्राउनिंग एक माहिर आदमी है इस तरह की ड्रामाई खुद कलामी वाली नज़में लिखने में। हियर ए पोलिटिकल लीडर टेल्स द स्टोरी ऑफ हिज पास्ट एंड प्रेजेंट। सादा कर दिया गया है सवाल को ताकि आपको याद करने में आसानी रहे। यहाँ जो है इस नज़म के अंदर एक सियासी रहनुमा जो है वो अपने माजी और हाल की दास्तान हमें सुना रहा है। Browning has indeed captured the mode of disillusionment and frustration of a leader। कुछ अल्फाज बेटे मजबूरी होते हैं जिनका मुतबादल और कुछ नहीं होता, वही लफ्ज़ याद करने पड़ते हैं। जैसे यहाँ डिसल्यूजनमेंट है, इसके लिए हमारे पास अंग्रेज़ी में और कोई अच्छा लफ्ज़ नहीं है, तो इसलिए हमें यही इस्तेमाल करना पड़ता है। ब्राउनिंग हैज़ इंडीड कैप्चर्ड, ब्राउनिंग ने दरअसल पेश किया है। कैप्चर वैसे गिरफ्तार करना लफ्ज़ी मतलब, लेकिन यहाँ बेटे पेश करने के लिए मोड ऑफ डिसल्यूजनमेंट, चश्म कुशाई का, इसे कहते हैं आंखें खोल देना। डिसल्यूजनमेंट चश्म कुशाई, किसी का के ऊपर हकायक का आश्कार होना। एंड फ्रस्ट्रेशन ऑफ ए लीडर, और एक लीडर के जो है जान है उसकी जो फ्रस्ट्रेशन है नाकामी पर, उन दोनों को जो है जब हमारी आंखें खुलती हैं, सदाकत सामने आती है तो हम फ्रस्ट्रेट होते हैं। ये दोनों सूरत हाल जो है ब्राउनिंग ने उसको पेश किया है नज़म में। ही वॉज एट द पीक ऑफ पब्लिक फेम एंड ग्लोरी, अवामी शोहरत और अजमत की बुलंदियों पर था पीक। ही वॉज द फेवरेट
of the people a year ago. एक साल पहले लोगों का महबूब लीडर था. After his sudden and unexpected turn in the political scene, he has been branded as a traitor now. एक अचानक यकदम गैर मुतवक्के तौर पर आने वाली तब्दीली जो थी सियासी मंजरनामे में, उसने उसे अब एक गद्दार करार दे दिया है. He enjoyed public fame and glory. बड़ा एंजॉय किया उसने शोहरत और इज़्ज़त को. Whatever he did to please the public has been given the name of favoritism. जो कुछ भी उसने पब्लिक सर्विस की थी, अब उसे जो है वो नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म का नाम दे दिया गया है. Thus he is now being taken to the gallows to be hanged for his year's misdeeds. वो उसके अमाल जो हैं वो बादमाल हो गए हैं और उसे फांसी घाट की तरफ ले जाया जा रहा है ताकि उसे फांसी दी जा सके. The sudden change has brought him down to the hell of humiliation. जहन्नम में फेंक दिया है तजलील के. Humiliation, तजलील, जिल्लत. The reversal of situation makes the whole theme of the poem. Reversal, तब्दीली, बदल जाना, यकदम तब्दील होना. इस सूरत हाल की यकदम तब्दीली ने इस नज़म को जो है, इस नज़म के मरकज़ी ख्याल के ताना बाना बुना है. The poet has made use of irony to present the reversal of situation. शायर ने जो है यहाँ आयरनी का इस्तेमाल किया है इस सूरत हाल के यकदम तबद्दल को, तगय्युर को पेश करने के लिए, तब्दीली को पेश करने के लिए. आयरनी जो है वो एक ऐसा तंज है बेटे, सटायर की मानद, जिसमें जो है हम खुफिया तौर पर जो है वो किसी चीज़ को जो है वो उसकी कहते कुछ हैं लेकिन उससे मुराद कुछ और लेते हैं. यानी मस्बत में से मनफी मानी निकालते हैं, मनफी में से मस्बत मानी निकालते हैं. तो इसको जो है वो आयरनी कहा जाता है. ये भी तंज की तरह से, तंज ज़रा स्ट्रेट होता है सीधा. आयरनी जो है वो छुपाकर बात करने को कहते हैं. Dear students, some of the examples have been put here. The poem also makes us conscious of the contemporary political scene, its turmoils and treacheries. नज़म जो है वो हमें आगाह करती है, कॉन्शियस ऑफ, मेक्स कॉन्शियस ऑफ, इडियोमेटिक इस्तेमाल है बेटे, हमें आगाह करती है कंटेम्प्रेरी, हमारे ज़माने की, हम असर, अपने दौर की, पॉलिटिकल सीन, हमारे दौर का जो मंज़र है सियासी, उससे हमें ये नज़म आगाह करती है. इट्स टर्माइल्स, इसकी जो उखाड़ पछाड़ है, हंगामे हैं, एंड ट्रेचरीज, और इसमें जिस तरह से जो है वो धोखाबाजियाँ हैं, फ्रेब हैं. ट्रेचरी कहते हैं धोखे को, फ्रेब को, चीटिंग को. These unexpected changes in the political world have become order of the day. ये भी इडियम है, order of the day, मामूल बन गए हैं. ये गैर मुतवक्के तब्दीलियाँ जो हैं सियासी दुनिया में होने वाली उखाड़ पछाड़, यह अब एक रोज़मर्रा का मामूल है तीसरी दुनिया में. The governments are overthrown, the leaders are killed and the governments are toppled overnight. हुकूमतें जो हैं उन्हें उखाड़ फेंका जाता है, बाहर फेंक दिया जाता है, लीडर्स को मार दिया जाता है, हुकूमतों को जो है रातों रात जो है वो बाहर निकाल दिया जाता है, डिस्टॉपल कर दिया जाता है, थ्रो अवे कर दिया जाता है. इट इज़ वेरी ऑफुल सीन इन द कंट्रीज़ ऑफ द थर्ड वर्ल्ड लाइक पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश एंड अदर्स. ये बड़ा अलमनाक मंजर है तीसरी दुनिया के ममालिक में, जैसे कि ये चंद एक ममालिक हैं. यहाँ अफ्रीका के भी सारे, हमने इसकी डिटेल डिस्कशन में बहुत बात की है इस पर. The most popular leaders like Liaquat Ali Khan, Zulfikar Ali Bhutto and now Benazir Bhutto were assassinated in Pakistan. तो ये चंद एक मिसालें ज़रा बचते बचते, चूँकि हमें सियासी नज़म नहीं लिखनी है, सवाल में ऐसे फ़िक्रे नहीं डालने हैं जो किसी की दिल आज़ारी का बायस बने. असैसिनेटेड, कत्ल करना, किसी को किल करना. तो हमें न्यूट्रलिटी के साथ बेटे बात करनी है, न्यूट्रल जुमले लिखने हैं. इसलिए बाकी मिसालें जो हैं वो अभी हम उनको रहने देंगे. The most popular governments were overthrown by martial laws, coups, takeovers and usurpations. बहुत ही मकबूल किस्म की हुकूमतों को उखाड़ फेंका गया, मार्शल लॉ लगा दिए गए. कौस भी, ये बगावत को कहते हैं कौस, पी नहीं साइलेंट होती बेटे, इसमें कौप्स नहीं कहना है इसको, कौस. टेक ओवर्स, किसी ने गवर्नमेंट पर कब्जा जमा लिया. ये उजरपेशंस भी इसी को कहते हैं, रातों रात किसी हुकूमत को उखाड़ फेंकना. सच गोरे सीन्स आर कॉमन इनफ इन आवर ओन डियर होमलैंड. इस तरह के गुलूमी किस्म के गोरे, GORY,
اس طرح کے تاریک قسم کے ڈارک قسم کے منظر جو ہیں وہ ہمیں اپنے عزیز وطن میں بھی ملتے ہیں. ریسنٹلی وی ہیو جسٹ ایکسپیرینسڈ another martial law of our dark political history. یہ مشرف دور کی بات ہو رہی ہے بس, لیکن خفیہ. ڈیموکریسی ہیز بین سلاٹرڈ بائی مینی اپرچونسٹس ان اور کنٹری. جمہوریت کو جو ہے وہ قتل کیا گیا, سلاٹرڈ. بہت سے موقع پرستوں نے ہمارے ملک میں, اپرچونسٹس, موقع پرست. ان انڈیا دا بگیسٹ ڈیموکریسی آف دا ورلڈ. انڈیا جو کہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہوں. مینی پاپولر لیڈرز ہیو بین کلڈ لائک اندرا اینڈ راجیو گاندھی. دونوں جو تھے ان کو بڑے ہی پاپولر لیڈرز تھے. آل دس پوائنٹس ٹو دا پولیٹیکل امیچورٹی, انسٹیٹیوشنل انسٹیبلٹی اینڈ اکنامک انسیکیورٹی آف دیز کنٹریز. یہ ساری حقائق جو ہیں اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ ملک سیاسی طور پر ابھی نابالغ ہیں. امیچورٹی, سیاسی عدم پختگی رکھتے ہیں. انسٹیٹیوشنل انسٹیبلٹی, یہ بھی وہی ہے, اداروں کے اندر ابھی عدم استحکام ہے. اور معاشی عدم تحفظ کا شکار ہے یہ انسیکیورٹی. Dear students, then concluding the question, we may say that poverty and ignorance of the people also play their part. پھر غربت ہے, جہالت ہے, یہ بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں یہاں سیاسی اکھاڑ پچھاڑ میں. ظاہر ہے یہ بھی بہت بڑے فیکٹر ہوتے ہیں کسی ملک میں. Often these political upheavals and turmoils are bloody. اکثر یہ جو سیاسی اکھاڑ پچھاڑ ہے, دونوں کے ایک ہی معنی ہیں بیٹے, یہ خون آلود ہوتے ہیں. بلڈی, بڑا ان میں خون بہتا ہے, مار دھاڑ ہوتی ہے. اٹ از دا آئرنی آف فیٹ. قسمت کی ستم ظریفی دیکھیں. دیٹ پالیٹکس ہیز بیکم اے ڈرٹی گیم, کہ یہ سیاست ایک گندا کھیل بن کر رہ گئی. دا گلومی سینز آر اراؤنڈ دا تھرڈ ورلڈ کنٹریز prove that the world of politics is the most unreliable one. The gloomy scenes, یہ بیٹے یہاں سے آر ہٹا دیں, یہ آر فالتو ہے, غلط ہے. The gloomy scenes around the third world countries prove that, یہ ایسے ہوگا سینٹینس, وہاں کریکشن کر لیں پلیز. تیسری دنیا کے ممالک میں یہ جو اس طرح کے المناک مناظر ہیں, یہ ثابت کرتے ہیں کہ دنیا جو ہے سیاست کی یہ انتہائی ناقابل اعتبار ہے. ان پاکستان دا سچویشن از ویری گرم. صورتحال بڑی المناک ہے. ٹوڈے وی آر گوئنگ تھرو اے ویری کریٹیکل فیز آف اوور ہسٹری. وی آر گوئنگ تھرو, اس میں ایک لفظ کم ہے بیٹے, یہ بھی درست کریں. یہاں تھرو لکھیں اوپر اس کے, THROUGH. ہم آج تاریخ کے ایک نازک دور میں سے گزر رہے ہیں. دیر از اکنامک کرائسس crushing the common people, and on the other hand the country is facing lack of sincere leadership. ایک طرف معاشی بحران ہمیں کچل رہا ہے, تو دوسری طرف ملک میں سیاسی لیڈرشپ کا, مخلص لیڈرشپ کا جو ہے وہ بحران آیا ہوا ہے. The poem seems to be a picture of our own world. نظم بالکل ایسی لگتا ہے جیسے ہمارے اپنی دنیا کا منظر ہمارے سامنے پیش کر رہی ہو. پہلے تو بیٹے اس میں سے جو غلطیاں ہیں دونوں یہاں پرنٹنگ کی, انہیں درست کریں. سینز کے بعد وہ آر نہیں آئے گا, اور یہاں گوئنگ کے بعد تھرو لکھیں اپنی کاپیز پر. عزیز طلبہ, ہمارا تنقیدی سوال وہاں تک مکمل ہو گیا ہے, پچھلے حصے تک. یہ حصہ جو ہے یہ کنٹیکسٹ آپ کو پتہ ہے, یہ ایکسپلینیشن کے ساتھ ہم اس کو یاد کرتے ہیں, لیکن یہ یہاں ہی رکھ دیا گیا ہے تاکہ آپ کو آسانی رہے. جملے وہی ہیں تقریباً, اور یہ جملے جو ہیں اگر آپ ان کو سوال میں بھی شامل کرنا چاہیں تو یو کین ایڈ دیم. بہت اچھا کنٹیکسٹ ہے. تو آئیے نظم کے کنٹیکسٹ کو دیکھتے. ریفرنس بنانا آپ کو آ گیا ہے. آپ شروع میں ریفرنس کی ہیڈنگ دے کر ایکسپلینیشن کے آغاز میں وہی روایتی جملہ لکھتے ہیں. دیز لائنز ہیو بین ٹیکن فرام دا پوئم پیٹریاٹ انٹو ٹریٹر ریٹن بائی رابرٹ براؤننگ. اس کے بعد پھر کانٹیکسٹ کی ہیڈنگ ہوتی ہے, اور اس میں کچھ مٹیریل دیا جاتا ہے, اس کو ہم تھیم آف دا پوئم کہتے ہیں. پھر اس کے بعد ایکسپلینیشن ہوتی ہے. تو یہ اس طرح سے ہم 20 نمبر اپنے جو ہیں وہ کور کرتے ہیں. تو آئیے اس نظم کے کانٹیکسٹ پر جو ہے وہ نظر دوڑاتے ہیں. دس پوئم ڈسکرائبز دا اپس اینڈ ڈاؤنس آف دا پولیٹیکل لائف آف اے لیڈر. ایک زندگی سیاستدان کی, اس کے اتار چڑھاؤ کو بیان کرتی ہوئی نظم. The poem shows that politics is a dirty game. A leader relates
ٹیلز کریں اس کی جگہ. ٹیلز دا اسٹوری آف ہز رائز اینڈ فال ان اے پیتھیٹک ٹون. ریلیٹس بھی ٹھیک ہے لیکن ٹیلز کر لیں, اچھا لفظ ہے. ٹیلز اس سے زیادہ زوردار لفظ ہے. کہانی بتاتا ہے ہمیں اپنے عروج و زوال کی, بڑے ہی المناک انداز میں, المناک سوز گداز والی ٹون میں, لہجے میں. A year ago he was the favorite of the people. He was accorded a very warm welcome reception, that is by his people wherever he went. جہاں کہیں وہ جاتا تھا لوگ بڑا گرمجوشی سے اس کا استقبال کرتے تھے. Now a sudden change in the political scene has dethroned him. اقتدار سے محروم ہو گیا ہے اچانک تبدیلی کی وجہ سے. He is sentenced to death for neglecting his duties. اس کو سزائے موت دی جا رہی ہے. He has been branded as a traitor. اب اس پر غدار کا لیبل لگ گیا ہے. He is being dragged to the gallows in the streets where he was given a warm welcome a year ago. انہی گلیوں میں آج اسے گھسیٹا جا رہا ہے کہ پھانسی گھاٹ کی طرف لے جایا جا رہا ہے, جن گلیوں میں کبھی اسے وہ بھرپور ویلکم ملا کرتی تھی. However, he consoles himself that he would be rewarded in the world hereafter by God for his good deeds. تاہم آخر میں وہ اپنے آپ کو محض تسلی دیتا ہے, آپ اسے طفل تسلی کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں, کہ آخرت میں اللہ جو ہے وہ اسے اس کے نیک اعمال کا ضرور صلہ دیں گے. اس دنیا نے تو نہیں دیا کچھ بھی, لیکن اگلے جہان میں اسے اپنے اعمال کا صلہ ضرور ملے گا. اچھے فکرے ہیں بیٹے, اس کو بھی سوال میں شامل کر لیں. بے شک آخر پر لکھ دیں یا شروع میں ویسے لکھیں تو اور ذرا جاندار سوال بنے گا. جہاں سے اس کا آغاز ہوا ہے سوال کا وہاں رکھیں, اینڈ پر بھی لکھ دیں تو کوئی حرج نہیں ہے. سوال کے ساتھ ہی اٹیچ کر لیں ان کنٹیکسٹ کے جملوں کو بھی. اچھے جملے ہیں, یاد تو کرنا ہے نا کنٹیکسٹ, تو کوئی حرج نہیں ہے اگر آپ اس کو اپنے سوال کو اور مضبوط کر لیں ان جملوں کے ساتھ. دس از ویری گڈ ایلیبوریشن آف دا تھیم آف دا پوئم. عزیز طلبہ, ڈو ناٹ فیل فرسٹریٹڈ. پریشان نہ ہوں. یہ کچھ بچوں نے یہ سوال کیا تھا جی کہ یہ ہم واٹس ایپ پر یہ لیکچر کیوں نہیں ہو سکتے. تو بیٹے وہ آپ ٹیکنیکل وجوہات آپ نہیں سمجھ پائیں گے ابھی. وہاں 2-3 منٹ کے 5 منٹ کے ٹکڑوں میں بات ہوتی ہے. واٹس ایپ پر تسلسل کے ساتھ آپ میکسیمم جو ہے وہ 7-8 منٹ کا آڈیو ریکارڈ کر سکتے ہیں. اس کو پھر ٹکڑوں میں بانٹ کے وہ ٹیچر کا ردم ٹوٹ جاتا ہے, لیکچر میں جان نہیں رہتی. اور یہ جو تحریر کے ساتھ پڑھنا ہے, بعض بچوں کے پاس تحریر نہیں ہے, یہ زیادہ سوٹیبل ہے اور آپ کی سہولت کے لیے اسی لیے یوٹیوب پر رکھا گیا کہ جب آپ کا جی چاہے آپ یوٹیوب سے اسے نکالیں اور آرام سے پڑھ لیں. تو واٹس ایپ والی ضد چھوڑیں, آپ ننھے بچے نہ بنیں, ورنہ پھر میرے لیے تو سہولت ہے, میں 10 منٹ میں لیکچر دے کے فارغ ہو جایا کروں گا رفتار تیز کر کے, پھر آپ کے پلے کچھ نہیں پڑے گا. تو یہاں پوری ایلیبوریشن کے ساتھ ہی لیکچرز چلیں گے بیٹے, صبر کریں. اور اس نئے فارمیٹ کے ساتھ چونکہ یہ نیا ہے آپ کے لیے, اپنے آپ کو اکوموڈیٹ کریں. تھینک یو ویری مچ فار پارٹیسپیٹنگ ان ٹوڈیز سیشن. سی یو سون انشاءاللہ ان دا نیکسٹ سیشن. ٹل دین اٹ از اللہ حافظ اینڈ گڈ بائی فرام مائی سائڈ.